अगर सब कुछ अल्लाह ने पहले ही लिख दिया तो इंसान सोचता है कि फिर मेरी नेकियों का फायदा क्या करने का। वो ये सोचता है कि सब कुछ पहले ही लिखा जा चुका तो मेरी कोशिश का फायदा ही क्या। ये अक्सर सोच एक अच्छे खासे इंसान को आना स्टार्ट हो जाती है। एक नमाजी हो, परहेजगार हो, मुत्तकी हो, कुरान पढ़ने वाला हो, बहुत सारे नेक काम करने वाला हो, एक अचानक से एक थॉट आती है दिमाग के अंदर कि अगर सब कुछ पहले ही लिखा हुआ है, अगर मुझे पहले ही जहन्नुम जाना है या जन्नत जाना है तो मैं ये कोशिशें करूँ ही क्यों। ये शैतान की तरफ से बहुत ही खतरनाक वार दिमाग के अंदर आ जाता है। तो धीरे धीरे बंदा अगर इस सोच के अंदर डीपली घुसता रहता है तो इन दी एंड वो अपने आप को इस्लाम से बाहर कर देता है। फिर एक जन्म लेता है एक एथियस्ट या एग्नोस्टिक। होता क्या है, क्योंकि उसको अपनी वसवसे पे, अपने सोच पे कंट्रोल नहीं था, उसका जवाब उसके पास नहीं था, तो उसने क्या किया, उसको अपने ऊपर हावी कर लिया और वो फिर बन गया एथियस्ट। जिसके पास ये सोच आती है उसमें से ही निकलते हैं दो तरह के ग्रुप। नंबर वन, एक तो जैसे मैंने बताया कि वो डीप इसके अंदर घुस जाता है और उसके पास उसके सवालों के जवाब नहीं होते, ना ही वो लेने की कोशिश करता है। तो होता क्या है, वो दीन से बाहर आ जाता है। वो कहता है अगर मुझे जन्नत और जहन्नुम का फैसला पहले ही होना है तो मेरी इतनी मेहनत का फायदा ही क्या। ये उसकी सोच है। इस वीडियो के अंदर हम इन तमाम वसवसों के जवाब देंगे। इंशाअल्लाह हमारे साथ बरकरार रहिए। हम कोशिश करेंगे कि इस वसवसों को, शैतान के खतरनाक वार से हम लड़ सकें। फिर वो सोचता है कि गुनाह भी अल्लाह ने लिखे और मैं कर रहा हूं। फिर वो ये सोचता है कि जब गुनाह अल्लाह ने लिखा है तो सजा मुझे क्यों हो रही है। अल्लाह से ऐसा कुछ भी नहीं है। हम इस वीडियो में इंशाअल्लाह आगे और जानेंगे। ये सोच इंसान को जिम्मेदारी से भगा देती है, वो जिम्मेदारी से दूर हो जाता है। वो ऐसा नहीं है कि ये थॉट आया, उस थॉट के बाद ये अचानक से दूसरे दिन सुबह उठता है और वो अपना दीन खत्म कर देता है। ऐसा नहीं, वो स्टेप बाय स्टेप, शैतान डायरेक्ट ही कभी भी वार नहीं करता। वो बहुत ही स्लोली उसके ऊपर वार करना, उसको खुद को पता ही नहीं होता कि उसके साथ हो क्या रहा है। बड़े मामला होते हैं जब शैतान एक वसवसा डालने जाता है तो वो उसके पीछे कथा प्लानिंग करके बैठा हुआ होता है, उसको कब जाके आखिरी वार करना है। वो फौरन आखिरी वार नहीं करता। तो जैसे वो अपना वार करता रहता है वो उतना ही स्ट्रॉन्ग हो जाता है स्टेप बाय स्टेप। कभी कभार 1 साल लग जाता है, 2 साल लग जाते हैं। इंसान अपने आप से लड़ रहा होता है, क्यों आ रही वसवसे। ये आपके साथ भी होता है, सबके साथ होता है ये, कि वो सोचते हैं कि सब क्यों हो रहा है मेरे साथ। इसका मतलब है कि यार कुछ तो है जो मुझे समझ नहीं आ रहा। वो उस वसवसे में घुस जाता है। एक थॉट दोबारा पैदा होती है। अब इससे दूसरे सवाल पैदा होते हैं। वो ये सोचता है कि यार क्या खुदा है। माज़अल्लाह, अगर खुदा है और उसने पहले ही सब कुछ लिख लिया है तो फिर मेरा क्या मकसद। फिर वो ये सोचता है कि यार अगर खुदा है तो खुदा को भी जो किसने बनाया होगा। एक थॉट आती है लाजिम, ये शैतान डालता है बहुत सारे लोगों में। जिसके पास नहीं है वो खुशकिस्मत है, और जिसके पास ये थॉट आ रही है वो भी खुशकिस्मत है, क्योंकि चोरी वहीं पर होती है जहां पर माल पड़ा हुआ हो। खाली घर में चोरी नहीं होती। तो शैतान वहीं पर हमला करता है जहां पर ईमान की दौलत पड़ी हुई होती है। ईमान की दौलत अभी हमें दिख नहीं रही होती है बज़ाहिर, तो इस वजह से हम उसको बहुत ही हल्का ले रहे होते हैं।
तो वो ईमान की दौलत को आराम आराम से स्टेप बाय स्टेप करके, आप उसको, इसकी एक मिसाल देता हूं, इसकी मिसाल ऐसे ले लो कि जैसे कि एक गोल्ड या तो बहुत सारा सोना एक जगह पे है, वहां पर बहुत ज्यादा प्रोटोकॉल दिया हुआ है और उसके इर्द गिर्द में सिक्योरिटी गार्ड, दीवारें और खतरनाक तरीके से पूरा का पूरा उसको प्रोटेक्ट किया हुआ है। तो कभी भी चोर आएगा तो वो पूरे का पूरा पहले निजाम समझेगा, ठीक है, फिर आराम आराम से उसको जाके वो उस गोल्ड तक पहुंचता है। डायरेक्ट ऐसा नहीं है कि उसको पता चला कि यहाँ पर गोल्ड है तो वो डायरेक्ट जब मार के वो गोल्ड उठा ले, ऐसा कुछ नहीं होता। अब सीन ये है कि शैतान जो है ना, पहले हमारी इर्द गिर्द वाली दीवारें जो हमारे ईमान को प्रोटेक्ट कर रही होती हैं, उनको तोड़ता है। अब उसमें से कौन सी है? नमाज, रोजा, उसमें इखलास, उसमें सुलूक करना, लोगों की हमदर्दी के साथ मदद करना, ये सब कुछ हमें इस्लाम सिखा रहा है। जब ये भाईचारा, ये सब कुछ हम खत्म कर देते हैं तो हमारा दिल, आपने भी गौर किया होगा कि आप अचानक गमगीन हो जाते हैं, आपको कुछ पता नहीं होता कि आप गम के अंदर मुब्तला हो जाते हैं। ये एक अलग टॉपिक है, इसके ऊपर भी हम कभी बात करेंगे कि दिल अचानक से गमज़दा क्यों हो जाता है, जबकि आपके पास, आप एनालाइज कर रहे होते हो कि आपके पास क्या गम। इस टॉपिक पे जरूर आएंगे, हम टॉपिक हट रहे हैं, दोबारा से हम उसी टॉपिक पे आएंगे जिस पे बात चल रही थी हमारी। तो एक ग्रोथ तो हमने डिफाइन कर लिया, एक तो वो है जो कि डिटेल के अंदर जाता है, डिटेल के अंदर जाए मगर उसके पास उसका जवाब नहीं होता, तो वो क्या होता है, वो अपने ऊपर हावी कर लेता है और फिर मजीद वो सोचों में मुब्तला हो जाता है, फिर आराम से वो ईमान जैसी दौलत को जाया कर लेता है। और जैसे ही ये थॉट आए तो आप आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ ले और कोशिश करें कि उस सोच को डिटेल के अंदर ना जाए। इसके ऊपर एक वाकया याद आ गया मुझे। एक बुजुर्ग थे, तो बहुत बड़े आलिम गुजरे वो, तो उनका मरने का वक्त करीब था। तो शैतान जब इंसान सकरात की हालत में होता है, मतलब कि मौत के बहुत करीब होता है, मौत के लम्हात चल रहे होते हैं, तब की बात है ये, तब शैतान हर बंदे के पास आता है और कोशिश करता है कि उसका ईमान ले लिया जाए। वो कोशिश पूरी करता है कि उसका ईमान जब्त कर लिया जाए। तो वो उस बुजुर्ग के पास गए, उस बुजुर्ग को बोला कि अल्लाह एक है, दलील दे दो। तो उस बुजुर्ग ने 100 से जाहिर दलीलें पेश कर दी। अब शैतान के पास भी कोई कामिल इल्म नहीं है, शैतान के पास बहुत इल्म है, उसने अपने इल्म के हिसाब से उन सारी की सारी दलील को रद्द कर दिया। अब मैं आपसे एक सवाल करता हूं, क्या आपके पास कोई एक दलील है अल्लाह के होने की? मगर उस बुजुर्ग ने फिर एंड में क्या जवाब दिया? उसने बोला कि मैं अल्लाह को बिना दलील के एक मानता हूं, मुझे दलील की जरूरत ही नहीं है। जब बंदा ये बोल दे तो सामने वाले के पास कोई लॉजिकल जवाब भी ना हो, तो शैतान भाग गया। तो सिंपल सी बात है, अगर कभी भी ऐसी थॉट आए तो उस थॉट को झंझोड़ दो, निकाल के फेंक दो कि नहीं, मैं अल्लाह है के और अल्लाह ही मेरा खालिक है, उसी ने मुझे पैदा किया। क्योंकि अगर क्रिएशन नहीं होती तो फिर हम बोलते हैं कि क्रिएटर नहीं है। हम इतनी बड़ी क्रिएशन है, तो सही, इतनी बड़ी यूनिवर्स क्रिएशन है ना, ये सब कुछ क्रिएट हुए ना, हम पैदा हुए। ऐसा तो नहीं हुआ कि हम लोग ही नहीं और ये बात हो रही है ना। तो अभी हम क्रिएट हो गए, तो जब कोई चीज क्रिएट हो जाती है तो उसका मतलब है कि उसका बनाने वाला कोई है। ये बहुत बड़ी दलील है कि क्रिएशन है, इसका मतलब क्रिएटर है। अगर क्रिएशन ना होती तो क्रिएटर ना होता। ठीक है, अच्छा, अब इसका दूसरा ग्रुप होता है, फिर एक ग्रुप है, वो ये सोचता है अगर ये सब कुछ, क्या ये सब कुछ मेरी चॉइस है जो मैं ये कर रहा हूं, गुनाह कर रहा हूं, कुछ भी कर रहा हूं, या तो मुझ पे फोर्सफुली ये पाबंद की गई कि ये मैं करूंगा, फोर्सफुली मेरे अंदर डाली गई, तो ये
اس کے لیے بہترین جواب ہے. تو دوسرا گروپ جو ہوتا ہے وہ یہ سوچتا ہے کہ جو میں کام کر رہا ہوں کیا یہ میں اپنی چوائس سے کر رہا ہوں یا مجھ پہ کوئی پاور یا کوئی فورس فلی مجھ سے یہ کام کروا رہا ہے. جیسے کہ بہت سارے لوگوں کے دماغ میں شاید یہ خیال آ جاتا ہوگا کہ میں جو یہ کام کر رہا ہوں تو پہلے سے ہی لکھا ہوا ہے. مطلب یہ کہ میں یہ اپنی فری ول سے تو نہیں کر رہا, یہ تو پہلے سے ہی لکھا ہوا تھا. جب یہ پہلے سے ہی لکھا ہوا تھا تو پھر میرا کرنا میری چوائس تو نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, یہ بندہ سوچتا ہے. مگر اس کی میں بہت ہی اچھی سی مثال پیش کر کے آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. مثال ہے, فرض کر لو آپ ایک ٹیچر ہو, آپ کے پاس 10 اسٹوڈنٹس ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ کون سا بچہ فیل ہونا ہے, کیونکہ آپ کو آپ کے علم کے مطابق آپ کو وہ پتا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے ان کو پڑھایا, ان کو سمجھتے ہو, پھر بھی آپ ان کا ٹیسٹ لیتے ہو. ٹیسٹ اس وجہ سے لیتے ہو تاکہ ایگزام سے وہ یہ نہ بول سکے کہ میرے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے, کہ مجھے تو ایگزام میں بٹھایا ہی نہیں گیا, مجھے فیل کر دیا گیا. ٹھیک ہے, آپ نے ٹیسٹ لیا اس کا, وہ فیل ہو گیا, وہ فیل ہو گیا. اب اس کو پتا ہے کہ وہ آپ نے اس کو فیل نہیں کیا, وہ خود اپنی مرضی سے فیل ہوا کیونکہ وہ لاپرواہ تھا, پڑھ نہیں رہا تھا, اور اس کے ساتھ والا ہی بچہ پوزیشن ہولڈر نکلا. تو اس کا مطلب یہ تو نہ ہوا کہ آپ نے اس کو فورسفلی اس کو فیل کیا ہو یا تو اس کو ایگزام کے اندر کو پیپر نہ کرنے دیا ہو. ایسا تو کچھ نہیں ہوا. اسی طرح سے اللہ کے لیے پاسٹ فیوچر, اللہ کے لیے کوئی بھی ٹائم لائن نہیں. اللہ ٹائم سے باہر ہے. ہم جو ایک ٹائم میں گزر رہے ہیں, اللہ کو یہ سب کچھ علم ہے, مگر یہ جو بھی کر رہے ہیں ہم اپنی مرضی سے کر رہے ہیں. یہی تو فری ول ہے. اگر فری ول نہ ہوتی تو کوئی بھی گناہ نہ ہوتا, مطلب کوئی زنا نہ کرتا, قتل نہ ہوتا, سب کچھ اچھا ہوتا. اچھائی اور برائی کا مطلب ہی یہ آیا کہ فری ول ہے. ایک بندہ برائی کر رہا ہے اور ایک بندہ اچھائی کر رہا ہے, تو اس کا مطلب اس کے ہاتھ میں ہے, وہ تب اچھائی کر رہا ہے اور تبھی برائی کر رہا ہے. جیسے دنیا کے اندر ہزاروں بندے ہیں, جو ایک گروپ بنا لو, ٹھیک ہے, 1000 بندوں کا وہ سارے غلط کام کر رہے ہوتے ہیں, اور ایک دوسرا گروپ بنا لو 1000 بندوں کا وہ اچھے کام کر رہے ہوتے ہیں. اب مجھے یہ بتاؤ, یہ اچھائی اور برائی آئے کہاں سے؟ اس کا مطلب یہ ہوا ان کو بھی بچپن سے کسی نے ٹرین تو نہیں کیا ہوگا. ان کے ماں باپ نے بولا ہوگا یہ گناہ کرنے ہی تمہیں, نہ کہ ان کے ماں باپ نے بولا ہوگا یہ نیکی کرنی. انہوں نے اپنی فری ول سے اس دنیا کو آبزرو کیا, کیا غلط ہے کیا صحیح ہے, اس حساب سے انہوں نے ساری چیزیں بیان کی. اللہ سورہ کاف آیت 29 کے اندر ارشاد فرماتا ہے, جو چاہے ایمان لے آئے اور جو چاہے کفر کرے, یہ اس کے ہاتھ میں. مطلب اللہ نے جو قرآن میں کھلا فری ول کا ارشاد فرما دیا ہے کہ انسان کے اپنے ہاتھ میں ہے, چاہے وہ ایمان لائے چاہے وہ نہ لائے. اگر اللہ چاہتا تو یہ ساری دنیا مسلمان ہو جاتی, پھر تو وہ بور ہوتے نا. مطلب ہم اپنی مرضی سے نہیں کر رہے, فورسفلی ہے, تو یہ انسان کے پاس ایک بہت بڑی پاور دی گئی ہے جو وہ خود یوز کر رہا ہے. اب وہ پاور کو جس کو یوز کرنا آتا ہے وہ ٹھیک یوز کر رہے ہیں. کچھ اپنے دماغ کے گھوڑے زیادہ دوڑاتے ہیں تو وہ ایتھیسٹ بن جاتے ہیں, وہ تو خدا کا انکار کر دیتے ہیں جبکہ اس کا وجود ہے. میں ایتھیسٹ کے لیے ایک سمپل سے کوسچن چھوڑتا ہوں, مجھے یہ بتاؤ کہ تم لوگ کہتے ہو کہ خدا نہیں ہے, مان لو کہ ہم ایمان کی حالت میں بلیور ہیں, ہم مر گئے. اگر خدا نہیں ہے تو ہمیں نقصان بھی نہیں, ٹھیک ہے. اور اگر تم مر گئے اور خدا ہے تو اتنا بڑا رسک لینے کے لیے تیار ہو؟ لے پاؤ گے اتنا بڑا رسک؟ کیونکہ یہ تو اگر خدا نہیں ہے تو ہمیں نقصان نہیں ہے, مگر خدا ہے خدا نقصان ہے.
بہت اگر آپ اس بات کو سوچیں. اور مجھے تو ایک بات بتاؤ, اگر مطلب دنیا سب کچھ خود بخود بن گئی ہے, سب کچھ خود بن گیا, تو اتنی بحث کرنی ہے کیوں؟ اس کو بولا ٹھیک ہے بھائی تم مانو, میں نہیں مانتا. اتنے گروپ بنا دیے, ڈبیٹ چلتی ہے, کیوں چلتی ہے بھائی؟ تم نہیں مانتے, تم نہیں مانو. دوسروں کو قائل کیوں کر رہے ہو اپنے پاس؟ وجہ کیا ہے اس کی؟ اس سے آگے اللہ قرآن میں سورہ النجم آیت 39 کے اندر ارشاد فرماتا ہے, انسان کو وہی ملتا ہے جس کی اس نے کوشش کی. مطلب جو کوشش کرو گے وہی ملے گا, جتنی کوشش کرو گے اتنا ہی ملے گا. آپ مجھے ایک بات بتاؤ, ایک چھوٹا سا بزنس یا تو کوئی بڑی کمپنی میں کام کر رہا ہے, آپ نے اپنا بیسٹ دے دیا اس کمپنی کے اندر, آپ نے بیسٹ دو گے تو آپ پروموشن کا بھی حقدار ہو گے. آپ نے بزنس کو بیسٹ دیا ہے تو آپ کا بزنس گرو کرنا سٹارٹ کر دے گا. آپ کوشش ہی نہیں کرتے رہو گے تو آپ کیا رہو گے؟ پیچھے رہ جاؤ گے. تو اسی طرح سے ہے کہ اگر کوئی دماغ میں وسوسہ آئے تو اپنی کوشش سے, اپنے دل کی بات سے اس سے لڑو گے اور وسوسوں کو دور ہٹاؤ گے. شیطان صرف اور صرف وسوسے ڈال سکتا ہے, کچھ بھی ایکشن نہیں کروا سکتا. وہ فورسفلی گناہ نہیں کرواتا, وہ کروا ہی نہیں سکتا, وہ صرف بتاتا ہے. اب اگر آپ کا کوئی دوست آپ کو یہ بول دے کہ یہ فلاں کام کر دو جو کہ آپ کو ناگوارا گزرتا ہے, کیا آپ کرو گے؟ آپ کا دشمن کوئی آپ کو یہ بول دے کہ یہ کام کرنا ہے, آپ کیا اس کی بات مانو گے؟ جب آپ اپنے دشمن کی بات نہیں مان رہے تو یہ سب سے بڑا دشمن ہے, اس کی بات کیوں مان رہے؟ پھر لوگوں کے دماغ میں ایک سوال آتا ہے, اللہ نے کیوں لکھا مجھے گناہ کیوں نصیب ہوا؟ یہ سوال ہی غلط ہے. سوال کو درست کروا رہا ہوں میں. سوال یہ ہونا چاہیے میں نے کیا چوائس کیا جو مجھے یہ کرنا پڑ گیا. مطلب ریئل لائف کے اندر بھی آپ کچھ کرتے ہو تو ریٹرن میں کچھ ملتا ہے. ٹھیک ہے, میں نے ایک چھوٹا سا بزنس بھی اسٹارٹ کیا, اس بزنس میں میں نے اچھا نہیں دیا, میں نے لاپرواہی کی, تو ریٹرن بھی مجھے برائی ملے گا. مجھے وہ بزنس ڈوبتا ہوا دکھے گا, کیونکہ میں نے بزنس کے ساتھ فیئرنیس تو کی ہے, انفیئر رہا میں بزنس کے ساتھ. تو اسی طرح سے جو مطلب جتنا جو بوگے وہی کاٹو گے. اس کی سمپل سی مثال یہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عمل کرو ہر ایک کے لیے وہی آسان کیا جاتا ہے جس کے لیے وہ پیدا ہوا. مطلب تم چلو گے راستے کھلتے جائیں گے, تم بیٹھ جاؤ گے اندھیرا گناہ ہوتا جائے گا. تم چاہتے ہیں میں کچھ کروں بھی نہ, میں بیٹھ کے بیٹھا رہوں اور سب کچھ ہو جائے. اچھا کچھ لوگ اس میں یہ ہوتے ہیں کہ بھائی ہم تو بڑے انٹرسٹڈ ہیں, ہم تو سچ کی تلاش میں نکلے ہوئے. بھائی سچ کی تلاش میں نکلے ہوئے تو ابھی تک تمہیں سچ ملا کیوں نہیں؟ ان لوجیکل باتیں کیوں کر رہے ہو ابھی تک؟ وہ سچ کی تلاش میں نہیں نکلے, وہ گمراہی کے راستے میں نکلے. تو گمراہی کے راستوں کو چھوڑ دو, اچھائی کے راستے میں آ جاؤ. یہ ساری چیزیں یہیں پر رہ جانی ہے. یہ باتیں, یہ ایتھیسٹ اور یہ دوسرے جو خدا کو نہیں مانتے, وہ کسی کو بھی نہیں مانتے, یہ ابھی کے نہیں, یہ زمانہ قدیم کے. ان کے دماغ کام نہیں کرتے, ان کے وہ اپنے وسوسات کے اندر وہ حاوی ہو چکے, وہ 2-3 سوالوں کے اندر ہی گھوم رہے ہوتے ہیں. ان سوالوں کے اوپر ان کو جواب 1000 دے دو,